हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। दीना दिखा के ले आऊं, वहीं से खुद का दीना दिखा के ले आऊं, और मेरे करीम नवाज दे मुझको कि मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं। ये मेरा ही शेर है। बहरहाल जी मुमताज भाई पढ़ रहे थे और दुआइया शेर पढ़ रहे थे कि इनको भी दिखा दे मदीना, उनको भी दिखा दे मदीना, उनको भी दिखा दे मदीना। बहरहाल मैं एक मंजर पेश कर रहा हूँ कि जब एक आम आदमी भारतगंज में रहता है, कदमे रसूल में रहता है, तो यहाँ से निकलता है, मार्केट देखता है, बाजार देखता है, और थोड़ा आगे बढ़ता है तो इलाहाबाद देखता है, उससे आगे बढ़ता है तो बनारस देखता है, लखनऊ देखता है। मगर जब किस्मत से उसकी हाजिरी गुंबदे खदरा में होती है, जब अपनी आंखों से सुनहरी जालियों को देखता है, तो क्या महसूस करता है। मुमताज भाई शेर में मैं पहुंचा रहा हूं, सुनिएगा कि जब सुनहरी जालियों को एक आशिक रसूल देखता है तो क्या कहता है। वो कहता है कि बारगाहे सैयदे कौनो मका तक आ गए। शेर सुनिए, शेर सुनिए। बारगाहे सैयदे कौनो मका तक आ गए, हम जमी के रहने वाले आसमां तक आ गए। बारगाहे सैयदे कौनो मका तक आ गए, हम जमी के रहने वाले आसमां तक आ गए। और ये मेरी मेराजे किस्मत का करिश्मा देखिए कि जो गया था लामका उसके मका तक आ गए। ये मेरी मेराजे किस्मत का करिश्मा देखिए कि जो गया था लामका उसके मका तक आ गए। आइए मोहतरम हज़रात, बहुत तेजी के साथ मैं देख रहा हूँ हमारी बज़्म मोहब्बत में जनाब शमसुल हुदा साहब तशरीफ रखते हैं। मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाएं और बारगाह रिसालत मआब में अक़ीदत व मोहब्बत का नज़राना पेश करें। कि समुंदर पार कर जाइबे, समुंदर पार कर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर मदीना जाके मर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर। समुंदर पार कर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर मदीना जाके मर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर। के क़यामत में अगर जिब्रील अपना पर बिछा देंगे, क़यामत में अगर जिब्रील अपना पर बिछा देंगे, तो पुल से हम गुजर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर। तो पुल से हम गुजर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर। समुंदर पार कर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर मदीना जाके मर जाइबे, नबी का नाम ले लेकर। और मैं 4 मिसरे आप तक पेश कर रहा हूँ, समाज फरमा ले। मेरे आका का इख्तियार क्या है, अब उसको सामने रखे मैं एक शेर पढ़ता हूँ, मुलाहजा फरमा ले। उससे पहले पूरा मजमा एक बार सुभान अल्लाह। समुंदर पार कर जाइबे, उठा लो जामे अल्लाह, उठा लो जामे अल्लाह, जो होगा देखा जाएगा। कि उठा लो जामे अल्लाह, जो होगा देखा जाएगा। उठिले पढ़ के बिस्मिल्लाह, जो होगा देखा जाएगा। उठा लो जामे अल्लाह, जो होगा देखा जाएगा। उठिले पढ़ के बिस्मिल्लाह, जो होगा देखा जाएगा। और सरे महशर कौन बांटेगा, सर महशर कोई पूछे कि जन्नत कौन बांटेगा, तो कह देना रसूलुल्लाह जो होगा
تو کہہ دینا رسول اللہ، جو ہوگا دیکھا جائے گا تو کہہ دینا رسول اللہ، تو کہہ دینا رسول اللہ۔ اب ایک منقبت کا شعر میں آپ تک پیش کر رہا ہوں، مقام سروا میں اپنے ذہن و فکر کو لے چلے۔ میں 4 مصرے پیش کر رہا ہوں، آپ ساری دنیا یہ جانتی ہے کہ سر زانب علی پہ تھا، آنکھ لگی سورج ڈوبنے لگا۔ حضرات اب علی میرے رسول کے ادب و احترام میں ہے، اس واقعے کو ساری دنیا جانتی ہے۔ میں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں، سماعت کر لیں، لیکن ایک بار ذرا سا نظر کو کہتے ہیں سبحان اللہ کہ سمندر پار کر جائیبے یہ دل عشق نبی میں گرم چل جائے تو اچھا ہے، یہ دل عشق نبی میں گرم چل جائے تو اچھا ہے، محمد کہتے کہتے دم نکل جائے تو اچھا ہے، کہ نماز اثر پڑھنی ہے جو پوچھا تو علی بولے، نماز اثر پڑھنی ہے جو پوچھا تو علی بولے، ارے میرے سرکار گر سورج نکل جائے تو اچھا ہے، میرے سرکار گر سورج نکل جائے تو اچھا ہے، میرے سرکار گر سورج نکل جائے۔ محبت اعلیٰ حضرت بستی بستی کریا کریا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت، کہ سمندر پار کر جائیبے۔ میں 4 مصرے ایک فکر آپ تک پیش کر رہا ہوں، سماعت کر لیں۔ آپ نے واقعہ سماعت کر لیا، مگر اب میں سورج کی طرف لے کر چل رہا ہوں۔ سورج ڈوبے ہوئے سورج نے جب جنگلی پاک کا اشارہ پایا، اصل کی جگہ پہ آ کے رکا، اب اس کی حسرت کیا ہے ملاحظہ کر لیں، ذرا سا کہہ دیں سبحان اللہ کہ الہی زندگی میں ہندوستان تشریف رکھتے ہیں ہمارے ممتاز بھائی سر کے حوالے سے میں شعر پڑھنا چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ الہی زندگی میں کاش ایک بار ہو جائے، الہی زندگی میں کاش ایک بار ہو جائے، میں طیبہ جاؤں یا طیبہ میرے دل میں سما جائے، الہی زندگی میں کاش ایک بار ہو جائے، میں طیبہ جاؤں یا طیبہ میرے دل میں سما جائے، کہ یہی حسرت لیے ہر شام سورج ڈوب جاتا ہے، یہی حسرت لیے ہر شام سورج ڈوب جاتا ہے، علی کی گود میں پھر مصطفیٰ کو نیند آ جائے، علی کی ران پہ پھر مصطفیٰ کو نیند آ جائے، علی کی گود میں پھر مصطفیٰ کو نیند آ جائے۔ اب ایک اور حکم ہے، میں بڑی تیزی کے ساتھ بس ایک مطلب 2 شعر کو پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کرپا کرا کرپا کرا کرپا کرا ہم پہ عربی سجن، کرپا کرا کرپا کرا ہم پہ عربی سجن، ذرا جلوہ دکھانا ہو، کرپا کرا ہم پہ
अरबी सजन जरा जलवा दिखाता हो। विनती करत हूँ मैं कब से नबी, विनती करत हूँ मैं कब से नबी, जरा तैबा बुला लाओ। विनती करत हूँ मैं कब से नबी कि तुम्हारे इशारा से चंदा तू पारा, कि तुम्हारे इशारा से चंदा तू पारा, अंगुली से तुम्हारे पानी के धारा, तो करके इशारा जहन्नम से आका सबके बचाना हो। कृपा करा हम पे अरबी सजन। क्या मैं आप पे बोझ बन रहा हूँ? अगर मैं आप पे बोझ बनने लगूं तो सबको हक है जब चाहे चैन गोली कर सकते हैं हज़रात। मैं आखिरी शेर बड़ी तेजी के साथ पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाए। कृपा करा कि पापी पपीहा के बगिया माँ डेरा, हरदम शिकारी लगावे ना फेरा, तो काली कोठरिया माँ हमरे नबी, काली कोठरिया माँ हमरे नबी, नूरी शम्मा जलादा हो। कृपा करा हम हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।